अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सहर अली। उर्दू स्टोरी चैनल सहर वॉइस में आप सबको खुशामदीद और नए आने वालों को दिल से खुशामदीद। नए आने वाले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज मैं आपको जिन्नात की कहानी सुनाने जा रही हूँ। जो लोग जिन्नात के वजूद पर यकीन नहीं रखते, दर हकीकत वो जाहिल और कम अकल होते हैं और ऐसे ही लोगों को जिन्नात अपना आप जरूर दिखाते हैं। उरूज की तरफ जाते हुए रास्ते में फूलों के बीच फेंकने चाहिए। जवाल का सफर पुरसुकून रहेगा और अगर कांटे बिछाकर जाएंगे तो वापसी पर खारदार झाड़ियां ही मिलेंगी और वापसी का सफर तो हर सूरत तय करना ही होता है। हमारी जिंदगी में बेशुमार वाकयात रोनुमा होते हैं जिनको लाख कोशिश के बावजूद हम भुला नहीं पाते। ऐसा ही एक नाकाबिले फरामोश वाकया मैं आपको सुनाने जा रही हूँ जो उम्मीद है आपको मुद्दतों याद रहेगा। ऐसे वाकयात सुनाने का मकसद ये होता है कि शायद कोई नसीहत पकड़े और सुनाने का हक अदा हो जाए। तो चलें अब कहानी को शुरू करते हैं। मामू यूनुस 4 बहन भाइयों में सबसे बड़े थे। उन्होंने मैट्रिक तक तालीम हासिल कर रखी थी। बाकी बहन भाई अनपढ़ गांव के लोग मामू को चौधरी कहते थे और इलाके में भी उनका काफी असर रसूख था। नाजिम से भी उनकी अच्छी दोस्ती थी। नाना की 40 एकड़ अराजी जो नाना की वफात के बाद उन्होंने पटवारी और तहसीलदार से साज पास करके अपने नाम करवाई। जो दूसरे बहन भाइयों को पता चला तो वो अपने हिस्से की जमीन मांगने लगे। मामू ने जमीन देने से इनकार कर दिया और कहा वालिद साहब ने मरने से पहले ही जमीन मेरे नाम कर दी। चाचू गांव के चंद बड़ों को लेकर उनके पास गए। उन्होंने मामू को बहुत समझाया कि ये आपके सगे बहन भाई हैं, आपके वालिद की जमीन में आप सबका बराबर का हिस्सा बनता है। अपने बहन भाइयों को उनके हिस्से की जमीन दे दे, ये भी खुश हो जाएंगे और अल्लाह भी खुश हो जाएगा। मगर कोशिश के बावजूद मामू ना माने और अपनी जिद पर कायम रहे। यहाँ से मायूस होकर उन्होंने अदालत का दरवाजा खटखटाया। अपने असर और रसूख की बिना पर वो अदालती जंग भी जीत गए। अब वो 40 एकड़ ज़रूरी जमीन के तनहा मालिक थे। मामू का एक ही बेटा था जो शहर में तालीम हासिल कर रहा था। मामू ने एक मुंशी भी रखा हुआ था जो जमीनों की आमदनी का हिसाब किताब करता था। जमीनों से अच्छी खासी आमदनी हो रही थी। 40 एकड़ जमीन में 2 एकड़ जमीन गैर आबाद थी। यहाँ एक पुरानी कब्र थी। लोगों का ख्याल था कि इस कब्र में अल्लाह का नेक बंदा दफन है या कोई गैर मरे मखलूक रहती है, जिसकी वजह से चौधरी यूनुस की फसल दूसरे लोगों से ज्यादा देती है। जिंदगी सब्र और शुक्र की आजमाइश है। जो इस आजमाइश में कामयाब रहते हैं जिंदगी बस उनकी है। जो सब्र और शुक्र की अहमियत को नजरअंदाज करते हैं वो इस जहां में भी और आखिरत में भी नाकाम ही रहते हैं। लालच अकल को अपना गुलाम बना देती है। मामू को भी ज्यादा से ज्यादा की लालच रहती थी, इसलिए कई बार सोचा कि इस गैर आबाद जमीन को भी आबाद किया जाए ताकि उसे काश के काबिल बनाया जाए। इस तरह आमदनी में भी इजाफा होगा। एक दिन उन्होंने अपने मुंशी लियाकत को अपने इरादे से आगाह किया। मुंशी ने कहा, ठीक है चौधरी साहब, हम सुबह ही काम शुरू कर देंगे। 8 से 10 दिन में ये जमीन हमवार हो जाएगी। दूसरे दिन जब कब्र वाली जमीन को हमवार करने का काम शुरू किया तो गांव के बुजुर्ग मामू के पास आए। उन्होंने कहा, इस जमीन को हमवार ना करें। यहाँ कोई अल्लाह का नेक बंदा दफन है या कोई गैर मखलूक रहती है। उनको तंग ना करो, अल्लाह ने आपको बहुत कुछ दिया है। आपने अगर उनको बेघर किया तो ये आपके लिए नुकसानदा होगा। मामू ने बड़ों का कहना मानकर काम रुकवा दिया। तो रात को एक नादीदा कुव्वत मामू के पास आई, जिसे देखकर वो डर गए। आप कौन हैं और क्या चाहते हैं? मैं कोई भी हूँ, आपको उससे क्या गर्ज? आपको ये बताने आया हूँ कि आपकी गैर आबाद और बंजर जमीन हमारा मस्कन है। आपने जो उसे हमवार करने का मंसूबा बनाया है उसे अपने जहन से निकाल दो। अगर आपने ऐसा ना किया तो आपका बहुत नुकसान होगा। आपकी जमीनों की आमदनी भी खत्म हो सकती है। ये कहकर वो कमरे से निकला और फिजा में तहलील होकर मामू की निगाहों से ओझल हो गया। सुबह मामू ने मुंशी को अपने पास बुलाया
اور رات والا سارا واقعہ سنایا اور قبر والی زمین کو ہموار کرنے سے بھی منع کر دیا۔ وقت گزرتا رہا۔ ایک دن ماموں کو فالج کا اٹیک ہوا۔ وہ بستر کے ہو کر رہ گئے۔ زمینوں کی دیکھ بھال اب ان کے بس کا کام نہیں تھا، لہٰذا ان کا بیٹا حارث تعلیم ادھوری چھوڑ کر واپس گاؤں آ گیا۔ اب وہ زمینوں کی نگرانی کرتا۔ اپنی باپ کی طرح حارث نے بھی غیر آباد زمین کو ہموار کر کے اسے قابل کاشت بنانے کا ارادہ کر لیا۔ اس سلسلے میں جب اس نے منشی سے بات کی تو اس نے کہا پہلے بڑے چودھری سے بات کر لیں۔ انہوں نے اس زمین کو آباد کرنے سے منع کر دیا۔ حارث نے اپنے والد سے بات کی۔ ماموں نے بتایا کہ یہاں غیر مرئی مخلوق رہتی ہے اور اپنے ساتھ پیش آنے والا واقعہ بھی بیان کیا۔ یہ جن بھوت والی باتیں سب جھوٹی ہوتی ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ ہم نے اپنی زمین آباد کرنی ہے، کسی کی زمین پر قبضہ تو نہیں کر رہے جو ہمارا نقصان ہوگا۔ اگر یہاں نادیدہ قوتیں یا جن بھوت وغیرہ رہتے ہیں تو وہ کہیں دوسری جگہ چلے جائیں گے۔ حارث کی باتیں سن کر ماموں پریشان ہو گئے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو بہت سمجھایا مگر وہ نہ سمجھا۔ منشی نے بھی ان کا حوصلہ بڑھایا۔ پھر جیسے ہی ڈائریکٹروں نے کام شروع کیا، مغرب کی طرف سے کالی گھٹا اٹھنے لگی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے پورے گاؤں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ہر طرف گرد و غبار اور اندھیرا چھانے لگا۔ اس طوفان سے صرف مسجد محفوظ رہی۔ پھر قبر والی جگہ پر زوردار دھماکہ ہوا۔ کام کرنے والے ٹریکٹر کلابازیاں کھاتے خشک پتوں کی طرح دور جا کر گرے۔ یہی حال ڈرائیورز اور کام کرنے والے مزدوروں کا تھا۔ ہم آج کسی کو نہیں چھوڑیں گے، ہم تمہارا نام و نشان مٹا دیں گے، تم نے ہمارا آرام سکون برباد کیا ہے، ہمارے بچوں کو مارا ہے، ہم تمہاری نسل کو مار ڈالیں گے۔ یہ آوازیں اس قدر خوفناک تھیں کہ ہر ذی روح کو خوف آنے لگا۔ ہر طرف سے آہ و بکا اور قیامت صغریٰ برپا تھی۔ ایک نادیدہ قوت حارث کو اٹھا کر چھت تک لے گئی اور پھر ایک دم ہی چھوڑ دیا۔ وہ دھڑم سے فرش پر کمر کے بل گرا۔ اس کو کافی چوٹیں آئیں۔ بھلا ہو اس مؤذن کا جس نے اللہ اکبر کہہ کر ظہر کی اذان شروع کی۔ اذان کے کلمات سنتے ہی ہر طرف سکون ہو گیا۔ گاؤں کے لوگ مسجد کی طرف دوڑے۔ مسجد کا صحن زیادہ وسیع نہیں تھا کہ گاؤں کے سارے لوگ اس میں سما جاتے۔ لوگ امام مسجد سے دعا کی اپیل کرنے لگے۔ پھر مسجد کے امام نے دعا کرائی کہ اے غیر مرئی مخلوق، ان غریب لوگوں کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ چودھری کے ہاں مزدوری کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں۔ آج بھی یہ لوگ وہاں مزدوری کرنے گئے تھے۔ یہ لوگ آپ کی بستی سے بے خبر تھے۔ انجانے میں جو کوئی غلطی کر بیٹھے ہیں اس غلطی کی معافی چاہتے ہیں۔ ہو سکے تو چودھری صاحب کو بھی معاف کر دیں، یہ سب شرمندہ ہیں، آئندہ کبھی آپ کی بستی کی طرف نہیں جائیں گے۔ پھر اچانک سفید لباس پہنے ایک بزرگ سامنے آئے۔ اے آدم کے اولاد، ہم بھی آپ کی طرح خدائے بزرگ و برتر کی پیداوار ہیں۔ ہم اپنے آپ میں گم رہنے والی مخلوق ہیں۔ ہم بے وجہ کسی کو پریشان نہیں کرتے اور نہ ہی ہم نے کبھی آپ کا برا سوچا ہے۔ اگر ہم نے کسی کے ساتھ برا سلوک کیا تو ہمارے سامنے آئے، ہم سزا بھگتنے کو تیار ہیں۔ اپنے گریبانوں میں جھانکو، آپ کا دین اسلام تو امن اور شانتی کا درس دیتا ہے۔ بردباری اور تحمل اس کے اصول ہیں۔ صراط مستقیم اس کی راہ ہے اور سچائی اور انصاف جذبہ ایمان ہے۔ چودھری یونس اور اس کے بیٹے کا کردار سب کے سامنے ہے۔ لالچ کی ہوس نے ان کو انسان سے حیوان بنا دیا ہے۔ جھوٹی شان و شوکت بڑھانے کے لیے انہوں نے اپنوں کا حق مارا ہے، بہن بھائیوں کی زندگی عذاب بنا دی ہے۔ جاؤ، ہم نے تمہیں معاف کیا، دوبارہ غلطی کی تو ہم معاف نہیں کریں گے۔ یاد رکھو، اس وقت ہم خوف خدا سے آپ لوگوں کو معاف کر رہے ہیں، مگر چودھری یونس اور اس کے بیٹے کو کبھی معاف نہیں کریں۔ ان کو ہم تڑپا تڑپا کر ماریں گے، ہم ان کو ضرور سبق سکھائیں گے۔ انہوں نے اپنوں کا ارمانوں کا خون کیا ہے، ہماری بستی کو گرایا ہے، یہ معافی کے حقدار نہیں ہیں۔ ان کو معافی اسی صورت میں مل سکتی ہے اگر یہ اپنے بہن بھائیوں کو ان کے حصے کی زمین واپس کر دیں اور دوبارہ کبھی ہماری بستی کا رخ نہ کریں۔ سب لوگ گردنیں جھکائے ان بزرگ کی باتیں سن رہے تھے اور ان کی دہشت سے ہر کوئی کانپ رہا تھا۔ اب میں جا رہا ہوں، اگر چودھری صاحب نے ہماری بات نہ مانی تو ہم اس کو عبرت کا نشان بنا دیں گے۔
वो बुजुर्ग चंद कदम पीछे की तरफ हुए और फिर गायब हो गए। इमाम मस्जिद ने लोगों को मुखातिब किया, हमसे गलती हो गई है। इस गलती के अजाले के लिए हमें दोबारा इसी मखलूक की मिन्नत समाजत और कब्र वाली जगह पर खैरात करनी होगी। हमें हर हाल में इस मखलूक को राजी करना होगा। अगर हमने ऐसा ना किया तो पूरा गांव राख का ढेर बन जाएगा। उसी वक्त गांव के हर बंदे ने अपनी हैसियत के मुताबिक इमाम मस्जिद को पैसे जमा कराए और शाम को कब्र वाली जगह पर खैरात की गई। मामू यूनुस ने अपने बहन भाइयों को वहां बुलाकर उनके हिस्से की जमीन दे दी। गांव की रौनक फिर से बहाल होने लगी, लेकिन मामू की हालत पहले से ज्यादा खराब हो चुकी थी। ऐसा महसूस हो रहा था कि मामू का आखिरी वक्त करीब आ चुका है। गांव के बड़े इयादत के लिए आते तो वो मशवरा देते कि चौधरी साहब अपने बहन भाइयों को राजी कर लो, उनसे माफी मांग लो। बड़ों की बात मानकर मामू ने बहन भाइयों को अपने पास बुलाया, अपने किए की माफी मांगी। सब बहन भाइयों ने उन्हें माफ कर दिया। एक बार फिर जिन्नात की बस्ती में खैरात बांटी गई। लोग खैरात के चावल खा रहे थे कि एकदम एक लम्हे के लिए सब कुछ रोशन हो गया। इमाम मस्जिद ने कहा कि जिन्नात ने दिल से चौधरी साहब को माफ कर दिया। दूसरे दिन हारिस ने अपने वालिद को शहर के एक अच्छे हॉस्पिटल में दाखिल करवाया और वो आहिस्ता आहिस्ता तंदुरुस्त होने लगे। एक माह अस्पताल में रहने के बाद वो घर आ गए। मामू अब मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो चुके थे। दोस्तों, कहानी के बारे में अपनी राय जरूर दिए। मुझे यकीन है आपको ये कहानी जरूर पसंद आएगी। अल्लाह हाफिज।